बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू वर्ल्ड व्यू विद सादिया अफसाल। अमरीका, इज़राइल और ईरान की जो जंग है या जंगबंदी है, ये मामला अभी तक अनसर्टेनिटी का शिकार है। थोड़ी देर पहले खबर ये आई, ईरानी मीडिया ने इस खबर को तमाम दुनिया तक पहुंचाया, वो ये कि जी ईरान ने पाकिस्तानी मीडिएटर्स को एक नया प्रपोज़ल, नई तजवीज़ या नया ड्राफ्ट जो है वो हवाले किया है। अमेरिका के साथ मुज़ाकरात कैसे हो सकते हैं, किस नौयत के हो सकते हैं, ये तमाम तर तफसीलात जो हैं वो ईरान ने पाकिस्तानी मीडिएटर्स के हवाले की हैं। ये ईरानी मीडिया इस वक्त रिपोर्ट कर रहा है। साथ ही साथ अगर आप देखें तो जो प्रेसिडेंट ट्रंप के या जो उनकी इंतज़ामिया के इस वक्त बयानात हैं इस जंग को लेके, कभी ये कहा जाता है कि जी हम ईरान के साथ एक जो जंग है वो रीस्टार्ट करने पे यानी दोबारा शुरू करने पर गौर कर रहे हैं, और ये ऑप्शन अभी तक टेबल में है। टेबल पे मौजूद ऑप्शन को एक और तरीके से इंटरप्रेट भी किया जा रहा है कि क्या वाकई प्रेसिडेंट ट्रंप जो हैं वो इस वक्त जो उनका दौरा बड़ा अहम चाइना का होने जा रहा है, जहाँ पे उनकी मुलाकात प्रेसिडेंट शी से होगी, उससे पहले ये चीज़ अफोर्ड कर सकते हैं कि उस ऑप्शन का इस्तेमाल करें, क्योंकि बहुत से लोगों का ये मानना है कि अगर ये जंग ख़त्म करके जाते हैं तो उनकी पोजीशन काफ़ी मुस्तहकम होगी। लेकिन इसमें एक और मामला भी है, वो ये कि जो उनके अपने जो सपोर्टर्स हैं, जो उनके अपने वोटर्स हैं, वो भी इस मामले पे काफ़ी खफा नज़र आ रहे हैं, या यूँ कह लीजिए कि जो उन पे तनकीद है ईरान जंग को लेके वो बढ़ती चली जा रही है। और यही वजह है कि आपको मुख्तलिफ नौयत के बयानात इस वक्त नज़र आएंगे। अब जो उन पे सबसे पहले इस जंग को शुरू करने पे अगर आपको याद हो तो लीगल एक्सपर्ट्स की तरफ से सवालात उठाए गए थे, कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट्स की तरफ से सवालात उठाए गए थे कि जी इसके लिए तो कांग्रेस की मंजूरी चाहिए होती है, तो प्रेसिडेंट ट्रंप के पास ये इख्तियारात नहीं हैं। बाद में ये कहा गया कि नहीं, ये लीगली प्रेसिडेंट ट्रंप कर सकते हैं। अब एक और चीज़ जो सामने आ रही है, अमेरिका के अंदर एक कानून है जो कि 1973 का कह लीजिए वॉर पावर्स रेजोल्यूशन है, उसकी खिलाफ वर्जी इस जंग को कहा जा रहा है। किस तरीके से कि ये जो वॉर पावर्स हैं, अगर आप इस पे देखें तो वो ये कहते हैं कि जी अगर 60 दिन से ज़्यादा एक फ़ौजी कार्रवाई जारी रखती है कोई भी हुकूमत या कोई भी सदर, तो वो पाबंद है कि उस मामले पे वो कांग्रेस को जो है वो एतमाद मिलेगा या कांग्रेस से रजू करेगा। और ये जंग हम देख रहे हैं कि ये 63 डेज़ हो चुके हैं, 60 दिन से ऊपर ये जंग हो चुकी है। अब उस पे जो यूएस सेक्रेटरी ऑफ वॉर पीट हेग्सेथ हैं, उन्होंने एक मंतक पेश की, और मंतक ये पेश की कि क्योंकि इस जंग के अंदर एक सीज फायर हुआ है, 7 अप्रैल से जंगबंदी चल रही है, सो लिहाजा वो जो 60 दिन का टाइम पीरियड है उसमें एक पॉज आ चुका है, तो आप इसको वो जो डे सीज फायर के हैं वो काउंट ना करें। अब इस पे ऑब्वियसली हम देख रहे हैं कि बहुत से डेमोक्रेट्स, इनफैक्ट कुछ रिपब्लिकन्स भी हैं, वो इस पे बहुत बात करें। काफ़ी सेनेटर्स के आपको जो यूएस मीडिया है उस पर बयानात भी नज़र आ रहे हैं जो कि कहते हैं कि कहीं से भी इसमें ऐसी कोई शक मौजूद नहीं है कि जो जंगबंदी के दौरान जो जंग रोकने की बात करता हो, या फिर ये जो रेजोल्यूशन के अंदर जो चीज़ें दर्ज हैं उससे इसको बिल्कुल इस्तिस्ना फराहम कर देता हो। और इसी सूरत हाल को आप एक और तरीके से देख रहे हैं कि जी उनके जो एडवाइज़र्स हैं प्रेसिडेंट ट्रंप के, वो उनको गाइड कर रहे हैं कि आप ना इसका नाम तब्दील कर दें तो हो सकता है आप लीगली बच जाएं इस चीज़ से। एपिक फ्यूरी इस ऑपरेशन का नाम रखा गया था, तो एक नई जो तजवीज़ सामने आई है एपिक पैसेज कि जी उसी का सीक्वल, लेकिन नाम तब्दील कर दें तो आपको कोई कानूनी जो मामलात हैं या दुश्वारियां हैं वो इसमें पेश नहीं आएंगी। बहरहाल एक तरफ ये मामला है, दूसरी तरफ जो इज़राइल और लेबनान का सीज़ फायर हुआ था, जिसको ख़ुद प्रेसिडेंट ट्रंप ने अनाउंस किया था, बाकायदा तौर पे कहा था कि जी इज़राइल को रोक दिया गया है, मना कर दिया गया है कि वो अब लेबनान पे कोई हमले नहीं करेगा। ठीक उसी तरीके से जैसे गज़ा के अंदर सीज़ फायर की वायलेशंस इज़राइल की तरफ से जारी हैं, वैसे लेबनान के अंदर भी सीज़ फायर की वायलेशंस हो रही हैं, और अभी तक 2500 से ज़्यादा लेबनानी शहीद हो चुके हैं इज़राइली इन हमलों के अंदर। फिर एक और जो गज़ा के रिहायशियों के लिए, वहाँ के शहरियों के लिए, उनकी इमदाद के लिए एक फ्लोटिला जो कि ऑब्वियसली बैनुल अक़वामी वाटर्स में, इंटरनेशनल वाटर्स में मौजूद था, उसको जो कैप्चर किया गया, वो 175 उनके कारकुनों को, पहले आपको याद होगा कि इज़राइल ने कहा था कि हम अपने मुल्क लेकर जाएंगे, अब उनको ग्रीस के हवाले करने का फ़ैसला किया है। उस पर भी बहुत से ममालिक की तरफ से तनकीद हो रही है इज़राइल के ऊपर। अब यहाँ पर जो इज़राइल की तनकीद है
یا جو امریکہ کی تنقید ہے یہ جو اس جنگ کے معاملے پہ یہ صرف اور صرف باہر کی دنیا سے ہی تک محدود نہیں رہ گئی ہے، بلکہ ان کے اپنے ملک کے اندر ان کے اپنے شہریوں کو اس کا ڈائریکٹ نقصان پہنچ رہا ہے اور اب وہ تنقید بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پاپولیرٹی جو ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کی وہ بھی دن بدن گرتی چلی جا رہی ہے۔ یہ جو انسرٹن سچویشن ہے، کیا آنے والے دنوں میں کوئی اس کی ڈائریکشن نظر آئے گی؟ کیا کہیں پر اس کے رکنے کے امکانات موجود ہیں؟ اسی پہ بات کریں گے۔ ٹو ٹاک مور اباؤٹ دس آئی ایم جوائنڈ بائی انٹرنیشنل ریلیشنز ایکسپرٹ ڈاکٹر طلعت شبیر صاحب۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب فار جوائننگ می۔ سب سے پہلے تو یہ بتائیے کہ اس وقت یہ جو ابھی تازہ خبریں آئی ہیں وہیں سے شروع کرتی، ایران کا میڈیا یہ کوٹ کر رہا ہے کہ ایران کی طرف سے کچھ نیا پروپوزل جو ہے امریکہ سے مذاکرات کرنے کے حوالے سے پاکستانی میڈیٹرز کے حوالے کر دیا گیا۔ اوبویسلی آپ کو اور مجھے نہیں پتا کہ اس میں کیا چیزیں ہیں، یا ایٹ لیسٹ آپ کا انالیسز اس چیز کے اوپر کہ کیا ہو سکتا ہے اگر امریکہ کو پہلے ایران کے مسودے پہ اعتراضات تھے تو ایران کس چیز پہ فلیکسیبلٹی کا مظاہرہ کر سکتا ہے؟ کیا وہ کنسیشن دے سکتا ہے امریکہ کو کہ جی مذاکرات دوبارہ سے شروع ہوں اور کوئی ڈیل کے امکانات نظر آئیں؟ جی بہت شکریہ سعدیہ، آپ نے مجھے اس اہم موضوع پہ گفتگو کے لیے مدعو کیا۔ سب سے پہلے تو میں تھوڑی سی آپ کے سوال پہ آنے سے پہلے کہ ایران نے بھی کیا شرائط پیش کی، جو آپ نے اپنا انٹرو دیا اس میں میں تھوڑی سی وضاحت کروں گا کہ ہم جب جنگ کا انالیسس کریں گے تو ہم 3 فیکٹرز دیکھیں گے۔ جنگ کی اخلاقی گراؤنڈز کیا تھے، جنگ کے لیگل گراؤنڈز کیا تھے، اور جنگ کے پولیٹیکل گراؤنڈز کیا تھے۔ اسی میں گفتگو میں جو آپ کے باقی سوال ہیں شاید وہ بھی انہی تینوں کے تناظر میں اس کے ارد گرد گھومیں گے۔ دیکھیے جو ابھی بحث چل رہی ہے امریکہ میں وہ انہی گراؤنڈز کو لے کے چل رہی ہے کہ اس کا پولیٹیکل بیک گراؤنڈ کیا تھا، وار کا پولیٹیکل بیسس کیا تھے، لیگل بیسس کیا ہے، اور مورل بیسس کوئی ہیں اس جنگ کے کہ نہیں ہے۔ ابھی جب ہم آتے ہیں تو وہ ہم شاید بعد میں آپ ڈسکس کریں گی کہ 60 دن ہو گئے تو کانگریس کی پرمیشن از ریکوائرڈ اس کے لیے، اس کو کنٹینیو کرنے کے لیے۔ اس میں جب آپ ایک سیکول کے طور پہ جاری کریں گے تو کیا وہ مورلی کریکٹ ہوگا کہ آپ ایک ہی جنگ کو اس کا نام بدل دیں اور کہیں جی کہ آپ یہ جنگ اس نام سے جاری رہے گی، ٹو ایکچولی ایڈریس دیٹ لیگل جو ایک ہچ ہے اس کو کور کرنے کے لیے۔ دیکھیے جنگ ہوئی، مذاکرات تک بات پہنچی، ایک راؤنڈ ہوا، دوسرے راؤنڈ میں کنفیوژن پھیلی، اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ جب آپ جنگ کو روک دیتے ہیں، جنگ بندی کرتے ہیں، تو پھر آپ دونوں فریقین ایک دوسرے کو وقت دیتے ہیں، اور تھوڑا سا ناٹ اونلی آپ ہتھیاروں سے فائرنگ روک دیتے ہیں، میزائل پھینکنا ایک دوسرے کے اوپر روک دیتے ہیں، بلکہ آپ جو بیانات ہیں ان کو بھی روک دیتے ہیں۔ انفارچونیٹلی یہ ہوا کہ جنگ بندی ہوئی، خیر جنگ بندی بھی مکمل طور پہ نہیں ہوئی، لیکن جو لفظی گولہ باری تھی وہ جاری رہی۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ اس سے دونوں فریقین کے مابین ایک خاص مسٹرسٹ کریٹ ہوا کہ آپ ایک طرف تو مذاکرات کی میز پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور دوسری طرف آپ مسلسل بتائی جا رہے ہیں کہ جی ہم نے تباہ کرنا ہے، ہم نے تہذیبوں کو مٹانا ہے، ہم نے ایسے ہینڈل کرنا ہے، ہم ہرموز کو بلاکٹ کریں گے، ہم ایسا کریں گے، ایران کو نقصان پہنچائیں گے، ایران کو کسی صورت میں ہم ایٹم بم نہیں بنانے دیں گے، ان کو نیوکلیر انرجی ایکوائر نہیں کرنے دیں گے۔ تو اس کنفیوژن میں ہمیشہ 60 دنوں میں کہتا رہا کہ دیر از اے فاگ آف وار، اور ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ کون جنگ جیت رہا ہے، کون جنگ ہاں کیا نتیجہ ہے۔ تو میرے خیال میں اب اس جنگ کے بعد کا جو ابھی کا سینیریو ہے اس میں دیر از اے کمپلیٹ فاگ۔ ابھی ہمیں کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کیسے جو ہے نا یہ معاملہ حل ہوگا۔ دیکھیے اب آتے ہیں آپ کے سوال کی طرف کہ ایران جو ہے، ایران نے کچھ شرائط پیش کر دی فریش، ابھی تک ظاہر ہے ہمیں وہ اوپن سورس میں اویلیبل نہیں ہے میڈیا میں، لیکن میں اپنا آپ کو ایسے فیلنگ بتاتا ہوں، اسیسمنٹ بتاتا ہوں کہ کیا ہو سکتا ہے۔ دیکھیے ایران کے سپیکر نے کہا کہ جنگ ہم جیت چکے ہیں، امریکہ یہ جنگ ہار چکا ہے۔ وہ اس لیے کہ اس کا ایک بیک گراؤنڈ یہ ہے، جیسے ہم اس کو انالیسس کرتے ہیں وار کا، تو ایران سمجھتا ہے کہ وہ اپنے آبجیکٹیو جو تھے ان کے قریب ترین ہے، جبکہ امریکہ اپنے آبجیکٹیو سے دور ہے، ابھی بھی دور ہے۔ تو اس لیے امریکہ جو ہے وہ جنگ کا فاتح نہیں ہے۔ ایک ایسا فریق جو فاتح نہیں ہے، وہ ایسے فریق کو جو فاتح ہے وہ اس کو ٹرمز ڈکٹیٹ نہیں کر سکتا۔ دوسرا یہ ہے کہ فار ایگزامپل ایک شک تھی جو پہلے مذاکرات میں باز گشت رہی بہت زیادہ اس کی، وہ ہے یورینیم انریچمنٹ کی شک۔ ایک ملک ہے جس پہ آپ نے انپرووکڈ حملہ کر دیا، آپ نے کیا، اسرائیل نے مل کے کیا،
अब वो मुल्क अगर आपसे एग्री करता है कि जी मैं यूरेनियम एनरिचमेंट नहीं करूंगा, मैं न्यूक्लियर वेपन नहीं बनाऊंगा, मैं बैलिस्टिक मिसाइल पे नहीं जाऊंगा, मैं अपनी दिफाई जो सलाहियत है उसको खुद वॉलंटरीली या आपके कहने पे महदूद करता हूं, तो उसकी सलामती की जमानत क्या रह जाती है? तो मेरा ये ख्याल था कि अमेरिका को मुज़ाकरात के तौर पे लेना चाहिए। धौंस नहीं कर धौंस का मामला नहीं है ये। सही। आपने जब मुज़ाकरात करते हैं तो आपने तमाम शिकों को, तमाम मामलात को ईरान के पर्सपेक्टिव से भी देखना है और बड़ा दिल करना है, सखावत का मुज़ाहरा करना है, जेनरोसिटी का मुज़ाहरा करना You'll है, have to take a मैग्नानिमिटी का step मुज़ाहरा back. करना है। बिल्कुल। कि आप ये नहीं कर सकते कि आप उनके जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनको एड्रेस किए बगैर आप अपनी कुछ शिकें उन पे मुसल्लत कर दें, ये मुमकिन नहीं था। जो बड़े नुकात हैं, फॉर एग्जांपल मेरा ये ख्याल है कि ईरान जो है, मेरा जो ईरानियों के साथ थोड़ा सा तजर्बा रहा, चूँकि मेरा इंस्टीट्यूट जो है वो ईरानी डिप्लोमेट्स को होस्ट करता रहा, जी। तो उनका मेरा ये ख्याल है कि इस वक्त दुनिया में अगर कोई बेस्ट लोग हैं निगोशिएट करने के लिए और मीडिएट करने के लिए और गुफ्तगू के जो लोग माहिर हैं, ईरानियंस जो है ना वो दे आर वेरी इम्प्रेसिव। वो दे आर टॉप ऑफ द लाइन। वो एक नपी तुली, आप जंग के दौरान देखें, नपी तुली बात करेंगे, बिल्कुल कैलकुलेटेड बात करेंगे, कोई बिल्कुल। इधर उधर से बात करनी होगा, बहुत खूबसूरत बात करेंगे। मेरा ये ख्याल है कि जो बड़ी शराइत हैं जिसमें हरमुज का बंद होना है, यूरेनियम एनरिचमेंट है, बैलिस्टिक मिसाइल है, ईरान का खित्ते में रोल है, प्रॉक्सीज हैं, जो इल्जामात ईरान पर लगाए जा रहे हैं, और सिमिलरली जो ईरान अमेरिका को कह रहा है कि आप यहाँ पे क्या कर रहे हैं, आपने अड्डे बनाए हुए हैं, आप इसराइल को अनड्यू सपोर्ट करते हैं, इंसाफ की राह में आप रुकावट हैं, बैन अवी इंसाफ की राह में रुकावट है, वगैरह वगैरह। मेरा ये ख्याल है कि जो अभी नई शिकें आएंगी या जो नए प्रपोजल्स हैं उसमें ईरान ये शायद चाहेगा कि कुछ ऐसे प्रपोजल जो इमीडिएटली एग्री नहीं हो सकते दोनों ममालिक के माबैन, उनको शेल्फ कर दिया जाए कुछ वक्त के लिए, ठीक और है। जो ऐसे प्रपोजल जो रीजन के लिए और ग्लोब के लिए मुश्किलात पैदा कर रहे हैं, लाइक ब्लॉकेड ऑफ हर्मुज और इसको खोलना, ट्रेड खोलना, इस ऐसे नुकात को आप पहले एड्रेस कर लें। और जो सही। नुकात बहुत शदीद हैं, जिन पे दोनों की शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं और राइट हैं, मतलब ये यूरेनियम एनरिचमेंट पे अगर ईरान का एक खास मौक़िफ़ है तो वो ईरान का मौक़िफ़ सुनना पड़ेगा, उसको देखना पड़ेगा कि ईरान का मौक़िफ़ मेरिट पे कितना यानी जहाँ पे जिन सही है। इश्यूज पे कहीं पे कोई कन्वर्जेंस आ सकती है तो उनको पहले जो जी, है वो आप उनको रिजॉल्व पहले हल कर कर लें। लिया जाए और दूसरों को जो दूसरे शिक्के हैं या जो दूसरे मामलात हैं, उसके ऊपर शायद थोड़ा-सा टाइम गेन कर लिया जाए, मे बी 2 महीने गेन कर लिए या 6 महीने गेन कर लिए जाएँ। और दूसरा ये है कि आई डोंट नो, ये मेरा मेरा पहले भी ख्याल ये था कि ईरान को या दोनों मालिक को जो बड़ी ताकतें हैं इस वक़्त दुनिया की, चीन है, रूस है और जो बड़ी ऑर्गनाइज़ेशंस हैं, यूनाइटेड नेशंस है, इनको स्टेक होल्डर बनाना चाहिए इन मुज़ाकरात में। वो इसकी वजह ये है कि जो भी आप तय करेंगे, दोनों मालिक आपस में तय करेंगे, ईरान नीड्स अ गारंटर ऑफ दोज़ एग्रीमेंट्स। ठीक। जो भी एग्रीमेंट होता है उनके माबैन, गारंटर कौन होगा? देखिए, यूनाइटेड नेशन अनफॉर्चुनेटली मैं बड़ी दुःख के साथ ये कहता हूँ कि यूनाइटेड नेशन का इस पूरी जंग में कोई किरदार नज़र नहीं आया। तो क्या यूनाइटेड नेशन इस पोजीशन में है कि वो एक मुआहदा तय पाता है, मे बी उसमें कुछ शिकें काबिल कबूल नाफिज की जाएं इमीडिएटली और कुछ को शेल्व कर दिया जाए बिल्कुल। कि ये शायद मे बी फ्यूचर में किसी वक्त कर दी जाएं, डिस्कस की जाएं, या उसमें मुसलसल कुछ अदवार का तय कर लिया जाए जी कि इसके ऊपर हम मुख्तलिफ जो है ना वो चीज़ फेज वहाँ नज़र फेजेस इस जंग में क्या तो डॉक्टर साहब, इससे कौन पहले भी जब गारंटर वो कौन? इज़राइल की कार्रवाइयाँ गज़ा में जारी थी तब भी आपको कुछ नज़र नहीं आया है। अच्छा, मूविंग ऑन, ये जो हमने अभी पहले भी बात की थी, दिस 1973 का ये जो वॉर पावर्स रेजोल्यूशन का मामला है, आपकी अंडरस्टैंडिंग इस पे क्या है? जो जस्टिफाई करने की पीट हेग्सेथ कोशिश कर रहे हैं कि जी 7 अप्रैल को सीज़ फायर हो गया था तो आप वो दिन निकाल दें, 60 डेज़ आर नॉट ओवर येट, और अभी हमने कोई ऐसा काम नहीं किया कि जिसमें कोई कानूनी एतबार से प्रॉब्लम हो। लेकिन ऑब्वियसली उनके जो सेनेटर्स हैं, चाहे वो डेमोक्रेट्स हैं चाहे वो रिपब्लिकन्स हैं, वो तमाम के तमाम लोग इस चीज़ पे अब ज़्यादा आई थिंक बात करना शुरू हो गए हैं। कोई मशवरे दे रहा है ऑब्वियसली प्रेसिडेंट ट्रम्प को कि ये कर लें, लेकिन ऑन दी अदर हैंड हम देखते हैं कि उन पे कांग्रेस से रुजू करने का जो दबाव है वो बढ़ता चला जा रहा है। देखिए, बेसिकली जब जंग शुरू हुई और जंग के ऐन दरमियान में ये अमेरिका अमेरिकन प्रेसिडेंट को और जो अमेरिकन प्रेसिडेंट के इर्द गिर्द आपको लोग नजर आते हैं, या यूं कहें कि जो जंग के हामी लोग हैं, उनको ये एहसास हो गया कि हमने शायद ये सियासी तौर पे गलत फैसला कर लिया। जैसे मैंने कहा ना कि ग्राउंड्स क्या थे, डू दे हैव मॉरल ग्राउंड्स, डू दे हैव पॉलिटिकल ग्राउंड्स?
डू दे हैव लीगल ग्राउंड्स। तो ग्राउंड्स के ऊपर बहस शुरू हो गई थी जंग के पहले हफ्ते में ही कि क्या ये जंग जायज़ है, ये जंग करनी चाहिए थी हमें। तो जो इनकी पार्टी के लोग थे उन्होंने उनको बताया कि पॉलिटिकली हमारी पार्टी डैमेज होगी, हमारा जो अगला इलेक्शन आ रहा है उसमें हम बुरी तरह शिकस्त खाएंगे अगर हमने ये जंग जारी रखी, इसको जंग को किसी जल्दी इसको कंक्लूड ना किया। वो जल्दी कंक्लूड तो हो नहीं सकी वो, और बल्कि बढ़ती चली गई और बढ़ रही है अभी तक। दूसरा जो एक बहुत देखें, जमहूरी मुल्क है अमेरिका, बहुत बड़ा मुल्क है, जमहूरी मुल्क है, वहाँ पे पब्लिक परसेप्शन में चेंज नजर आया। चेंज क्या था पब्लिक परसेप्शन में कि पब्लिक परसेप्शन वॉर के अगेंस्ट हो गई। और मुख्तलिफ जो सर्वेज आए वहाँ पे, कुछ सर्वेज को लोग ऑब्जेक्ट करते हैं कि जी ये बाइस सर्वे है, या ये ट्रम्प खुद भी फरमाते हैं कि जी ये प्लान सर्वे जो है ना वो मेरे चूंकि पॉलिटिकल ओपोनेंट्स इसमें ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल होते हैं, तो लेकिन ये जो मैक्सिमम सर्वेज आए हैं उसमें उनकी पॉपुलैरिटी 37 से 45% तक पहुंच गई थी। तो दैट मीन्स कि उनकी जो पॉपुलैरिटी ग्राफ था वो बुरी तरह मुतासर हुआ और नीचे आया। टू थर्ड ये था कि सिविल सोसाइटी भी बहुत उन्होंने जोर से पुरजोर तरीके से इसकी मजम्मत की। 61% जो है वो वॉर के अगेंस्ट, बल्कि जो बच्चों की वहाँ पे शहादतें हुई पहले हमले में, उसके ऊपर बाकायदा वहाँ पे मुजाहरे हुए अमेरिका के अंदर, लोगों ने वहाँ एहतजाज किया कि ये आप नहीं कर सकते, ये आपने बहुत बुरा किया। अब जो चौथी चीज़ है वो ये है कि देखिए ये पहली दफ़ा तो अमेरिका का सदर नहीं कोई बना, पीछे लोग भी अमेरिका को रूल करते रहे। एक रूलिंग एलीट है, कुछ काम करती है, रिटायर होती है, वो फिर अपने काम। बहुत सारी रूलिंग एलीट जो अमेरिकन प्रेसिडेंट्स और बड़े सीनियर ऑफिसर्स ने भी पब्लिकली आके कहा कि ये हमें भी पहले प्रेशर किया गया था, इजराइल की तरफ से था कि जी आप जंग शुरू करें, लेकिन हमारे सदूर ने, हमारे जो लोग थे उन्होंने जंग को रेजिस्ट किया, इस टेम्पटेशन को रेजिस्ट किया, लेकिन ट्रंप इस टेम्पटेशन को रेजिस्ट नहीं कर सके। तो इसमें तय ये हो गया कि ट्रंप को अंदरूनी तौर पे बहुत मुश्किलात का सामना है। जब वो अपने मुल्क की सतह पे देखते हैं तो ही इज इन ट्रबल। अब ये देखिए अभी जो जैसे मैंने पहले कहा कि मॉरल ग्राउंड आपने साबित करना है, तो आप ये करेंगे। लेकिन अमेरिकन सोसाइटी है ना, वो उसमें आप ऐसे नहीं कर सकते कि आप जी एक एक जो ऑपरेशन जारी है उसका नाम ए के बजाय बी कर दें एंड जारी रखें। तो पीपल अंडरस्टैंड कि ये ऐसा नहीं है। आप ऐसे इस तरह का लीगल कवर शायद आप इसको ना ले सकें। लीगल अगर ले भी लेंगे तो मॉरल कवर नहीं ले सकेंगे आप। तो ये मुश्किल, मेरे ख्याल में ट्रंप इस वक्त मुश्किल सिचुएशन में है। तो बिल्कुल सही। वो ऑपोजिशन का दबाव जो है वो रिपब्लिकन्स पे, ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन पे ख़ास तौर से बढ़ता चला जा रहा है कि जी प्रेसिडेंट के ख़िलाफ़ आप कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 25 जो है उसको भी इन्वोक करें। एक और नुक्ता ये ऑब्वियसली जो ऑयल सप्लाई मुतासर होना है, पूरी दुनिया में कीमतों का बढ़ जाना है, उससे अमेरिका भी ज़ाहिर है वो तो मुतासर होगा ही। अमेरिका ऐसा मुल्क नहीं है कि जी उन पर असर नहीं आया है क्योंकि उन्होंने हमला किया था तो उनको फ़र्क नहीं पड़ता है। वहाँ पे अफोर्डेबिलिटी क्राइसिस जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ता चला जा रहा है। अब ये जो इकॉनमी को नुकसान पहुँचाने वाला मामला है, ये प्रेसिडेंट ट्रंप के लिए उनके घर में आने वाले मिड टर्म इलेक्शंस को लेके ये कितना बड़ा एक चैलेंज बन सकता है। आज जो फॉरेन मिनिस्टर हैं ईरान के अब्बास अरागची, उन्होंने बयान दिया है कि ये नेतन्याहू का खेल था जिसमें अमेरिका को $100 अरब का नुकसान पहुंच चुका है अभी तक। और वो ये कह रहे हैं कि जनाब ये इज़राइल फर्स्ट का मतलब जो है ना वो हमेशा अमेरिका लास्ट होता है, तो ये इज़राइल को पहले रखा गया है, अमेरिका को नहीं, जो कि ऑब्वियसली प्रेसिडेंट ट्रंप का नारा है अमेरिका फर्स्ट। अब ये जो दावा हो रहा है अमेरिका की तरफ से नुकसान का कि जी कितना नुकसान हुआ है, जो ईरान बता रहा है वो 4 गुना ज़्यादा इस जंग की लागत बता रहा है। और इसमें बहुत ज़्यादा रिपोर्ट सामने आई हैं कि अभी वो जो मिडिल ईस्ट के अंदर जो अमरीकी अड्डों का नुकसान है वो इसके अंदर शामिल नहीं है। देखिए जंग ऐसा खेल है जिसमें जानी नुकसान भी होता है। फिर आप दुनिया में सबसे ज़्यादा जो खरबों के हिसाब से आप डिफेंस के ऊपर खर्चा होता है। मैं बड़े अफसोस से कहूँगा कि इस दुनिया में जितने बड़े ममालिक हैं, जितने ममालिक में हैं, वो $3 खरब डिफेंस पे खर्च करते हैं सालाना, लेकिन वो पीस पे कुछ $1 बिलियन भी नहीं खर्च करते। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारी दुनिया में अमन के लिए कितने हम संजीदा हैं। तो नंबर 1। दूसरा ये है कि जब जंग शुरू हुई तो जब ये एहसास हो गया कि जंग पिछली जंगों से मुख्तलिफ है, ये जंग फौरी नतीजा हासिल नहीं कर सकेगी। इस जंग में ईरान अपने मिज़ल टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करेगा, ड्रोन टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करके गलबा करेगा, अपने जो उसके खलीजी ममालिक में जो अड्डे हैं उनको अटैक करेगा। तो उन्होंने अपने पहले 3, 4, 5 दिनों में
जंग बता दिया कि जंग होगी कैसे। अब देखिए जंग में जब वो मिसाइल इस्तेमाल हुए तो जो उसको इंटरसेप्टर थे वो उससे 10 गुना ज़्यादा महंगे हैं। हुआ यूं कि ईरान ने फिर अपने जो मिसाइल फायर करने शुरू किए, उन्होंने इस तदब्बर से करना शुरू किए, तदबीर से शुरू किए कि उन्होंने कम मिसाइल फायर किए, कम मिसाइल के ऊपर भी उनके ज़्यादा इंटरसेप्टर जो है ना वो इंगेज किए और नुकसान पहुंचाया। और एक वक्त आ गया कि ये सुना जाने लगा कि जी अभी हमारे पास शायद इंटरसेप्टर हमारे पास नहीं है टैकल करने के लिए, तो इसको जंग बंदी की एक वजह भी कुछ लोग बताते हैं। तो मैं नहीं एग्री करता, ज़ाहिर है इतनी बड़ी अमेरिकन मिलिट्री माइट है और इतनी बड़ी डिफेंस इंडस्ट्रियल डिफेंस का सिस्टम है, तो वो कर लेंगे इसको, या उन्होंने कर लिया होगा, लेकिन नुकसान बहुत ज़्यादा हुआ उनको ऑन ग्राउंड। अब देखिए इससे जुड़ा हुआ नुकसान ये है कि वो समझ रहे थे कि शायद ये जंग खलीज में रहेगी, हरमूज में रहेगी, या ये जंग मुख्तलिफ चंद जो स्टेक होल्डर्स करीब करीब हैं ईरान के वहाँ रहेगी। ऐसा नहीं हुआ। हुआ यूँ कि जो एक नब्ज़ पकड़ ली, हरमूज पकड़ ली ईरान ने, उन्होंने ईरान ने जब हरमूज को ब्लॉक किया, उन्होंने इम्पैक्ट किया, इन्फ्लुएंस कर लिया, तो उसका जो है स्पिल ओवर इम्पैक्ट पूरी दुनिया में चला गया। ज़ाहिर है ऑयल से बहुत सारे मामला जुड़े हुए हैं इस दुनिया की इकॉनमी के। जब ऑयल रुका फिर उस ट्रेड भी दुनिया का बहुत ज़्यादा हरमूज के रास्ते हुआ। जब ट्रेड रुका तो उसका डायरेक्टली नुकसान दुनिया की इकॉनमीज को होना शुरू हो गया। चीन इफेक्ट हुआ, इवन हमारा ये सारे खलीजी ममालिक हुए। डेफिनेटली रशिया भी इससे अमेरिका भी इससे बाहर नहीं हो सकता। अमेरिका में भी इन्फ्लेशन बढ़ी, अमेरिका के अंदर इकोनॉमिक जो है लॉसेस उनको होना शुरू हुए। तो किसी सूरत में भी अगर आप इसको इकोनॉमिक तनाज़र में देखेंगे तो ये जंग अमेरिका के लिए भी किसी सूरत मुवाफक नहीं थी। उन्होंने भी ये इस जंग को छेड़ के, ये मामलात करके अपनी इकॉनमी को भी हर्ट किया, विच इज़ वेरी अनवाइज। मेरे ख्याल में एक ट्रंप को शायद मुस्तकबिल में एक अजीम स्टेट्समैन के तौर पे कभी याद रखा जाएगा, जिन्होंने ना सिर्फ एक पॉलिटिकल डिसीजन गलत लिया बल्कि ऐसा डिसीजन लिया जिसकी मॉरल ग्राउंड्स भी नहीं थे और जिसके लीगल ग्राउंड्स भी नहीं थे। तो ये मेरे ख्याल में ट्रंप लेगेसी जो है उनको काफ़ी अरसे तक हाउंट करती है। अच्छा, एक और नुक्ता लास्टली बताइएगा कि जो मई के वस्त में एक मीटिंग बड़ी अहम प्रेसिडेंट ट्रंप के लिए होने जा रही है प्रेसिडेंट शी से, अब आप क्या समझ रहे हैं कि एक तरफ वो कह तो रहे हैं कि जी दोबारा से वॉर शुरू करना और बल्कि ज़्यादा एक्सट्रीम जो मेजर्स हैं वो ऑन टेबल मौजूद हैं, हमारे पास ऑप्शन मौजूद है। अब वो जो ऑप्शन है वो क्या इस मुलाकात से पहले इस्तेमाल करने की पोजीशन में हैं प्रेसिडेंट ट्रंप, और अगर करते हैं तो फिर उनको क्या नुकसान होगा? देखिए मुझे जो मेरा सेंस है वो ये है कि अब दोबारा जंग शुरू करना एक मुश्किल टास्क होगा, क्योंकि अब जब आप जंग शुरू करेंगे तो वो जंग फिर आप ख़त्म नहीं जल्दी कर सकेंगे। सही। फिर आप एक तय किया हुआ नुकसान पहुंचाएंगे ईरान को, जो कि मेरा ही ख्याल है जंग शुरू करना ही मुश्किल है। फिर उस जंग में अगर बूट्स ऑन ग्राउंड ना हुए तो वो फिर उनकी अमेरिकन जो प्लान है वो अधूरा रह जाएगा। तो ये जंग अभी मुश्किल ऑप्शन है अमेरिका के लिए, दो नामुमकिन नहीं है। वो ज़ाहिर है जंग जैसा फैसला तो कोई दानिशमंदाना फैसला होता नहीं है, वो होता ही कुछ ऐसे उस पे मबनी है कि वो उसको कभी दानिशमंदी कहना ही ठीक नहीं होगा। लेकिन ये है कि मेरा ये ख्याल है कि अमेरिका इस वक्त अगर वो थोड़ी सी भी विजडम इस्तेमाल करेंगे तो वो जंग की तरफ वापस नहीं जाएंगे, क्योंकि जंग को उनको फुल फ्लैज करना पड़ेगा। और ये मुमकिन नहीं होगा कि इस मई के दौरे से पहले वो ये इसको क्लोज कर लें, ये फैलता चला जाएगा। मेरा नहीं ख्याल कि ट्रंप जब चीन जाएंगे वो ये ख्वाहिश रखेंगे कि ये इशू जो है वो कंटिन्यू कर रहा हो। वो चाहेंगे कि किसी न किसी तरीके से ये इशू जो है वो बैक बर्नर पे चला जाए, ताकि वो ज़्यादा ये वहाँ पे उनकी डिस्कशन में ये जो इशू है ये डिस्कस ना हो। लेकिन अभी देखिए इस खित्ते में जो चीन की बात है उसमें ये भी मामला है कि इस जंग ने जो चीन का पॉलिटिकल क्लाउड था उसमें भी उसका भी एक डिफरेंट हमारे सामने आया कि उन्होंने इस जंग को कैसे लिया, या उनको ये जंग कैसे उनको ये इम्पैक्ट करती है, रशिया को कैसे करती है, जो मेजर पावर्स हैं उनको ये कैसे करती है। तो मेरे ख्याल में चीन जो है वो चाइना स्टैंड्स टू गेन फ्रॉम दिस। बिल्कुल ठीक है। आपको लगता है कि प्रेसिडेंट ट्रंप ऑब्वियसली यही चाहेंगे कि उस मुलाकात में इस जंग का जिक्र कम से कम हो? डॉक्टर तलत शबीर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी टुडे ऑन वर्ल्ड व्यू। विल टेक अ शॉर्ट ब्रेक हियर, स्टे ट्यून्ड।
दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। वेलकम बैक टू वर्ल्ड व्यू विद सादिया अफसाल। 2 महीने से ज़ायद हो गए पूरे मीडिया में जो एक मौजू ज़ेर बहस आपको नज़र आ रहा है वो ये है कि जी अमेरिका अब क्या ईरान के साथ करेगा, क्या ईरान और अमेरिका के मुज़ाकरात कामयाब होंगे, क्या कोई डील होगी, क्या कोई मुआहदा हो पाएगा और इसमें इजराइल का किरदार क्या होगा। अगर आप देखें लेबनान की हद तक तो वहाँ पे भी आपको इजराइल का किरदार, एक स्पॉइलर का किरदार नज़र आ रहा है। और ईरान के मामले में क्या वाकई प्रेसिडेंट ट्रंप के कहने के बाद इजराइल रुक जाएगा, ये तमाम चीज़ें जहाँ पर आपको ज़ेर बहस नज़र आती हैं तो वहीं इस सारे सिनारियों में एक और मुल्क का नाम आता है और वो है पाकिस्तान। कि पाकिस्तान जो अपनी मीडिएशन की कोशिशें जारी रखे हुए है, जिस तरीके से उसने दोनों ममालिक को इकट्ठा किया है, इस्लामाबाद टॉक्स हुई हैं, फिर दूसरे ऑब्वियसली राउंड का इंतज़ार था और वो नहीं हो सका फॉर वट एवर रीज़न्स, लेकिन पाकिस्तान का जो सफारती किरदार रहा है वो बहुत उसका जिक्र हो रहा है और उसकी बड़ी तारीफ़ की जा रही है। प्रेसिडेंट ट्रंप भी जब भी ट्वीट करते हैं तो हमेशा से पाकिस्तान की लीडरशिप, मिलिट्री लीडरशिप हो, पॉलिटिकल लीडरशिप हो, उसकी तारीफ़ करते हैं। अब ये जो स्टेज है पाकिस्तान के लिए सफारती एतबार से, ये 1 साल का पूरा सफ़र है और ये कहानी शुरू होती है पिछले बरस से। अब मई 2025 में जो मार्का हक जिसका पाकिस्तान ने आगाज़ किया और इंडियन ऑपरेशन सिंदूर के मुकाबले में या उसके जवाब में किया, वो एक ऐसा मार्का हक था जो पाकिस्तान की मिलिट्री और सफारती कामयाबियों का सिलसिला आज तक जारी रखे हुए है। और बहुत बार हमने पाकिस्तानी मीडिया ने बाकायदा तौर पे शवाहिद के साथ बात की, जो इंडियन अग्रेशन है उसके हवाले से, कैसे रीजन को डिस्टेबलाइज करने की कोशिशें हैं। पाकिस्तान की हुकूमतों ने ऑन सो मैनी फोरम्स जो है वो इसका जिक्र किया, लेकिन दुनिया इस पे खामोश रही। और इसकी बहुत सी वजूहात हो सकती हैं कि शायद पाकिस्तान की ताकत का अंदाज़ा दुनिया को नहीं था, शायद वो इंडियन झूठ से इस हद तक मुतासर थे कि उसी को वो बाय करते चले गए, जो इंडिया से मार्केट हो रहा था उसको एज इट इज़ जो है वो एक बाकायदा सच के तौर पे दुनिया के सामने प्रेजेंट किया जाता रहा। लेकिन अब जहां पाकिस्तान के अंदर हम देख रहे हैं जगह जगह आपको मार्का हक का 1 साल मुकम्मल होने की सेलिब्रेशंस नज़र आ रही हैं, वहीं पर लोग इस चीज़ को भी उजागर कर रहे हैं कि वही इंटरनेशनल मीडिया, वही तमाम ममालिक जो हमेशा आपको इंडिया की पुश्त पे खड़े नज़र आते थे, आज वो ख़ुद उनको एक्सपोज कर रहे हैं। अमेरिका के साथ ताल्लुकात देख लीजिए, प्रेसिडेंट ट्रंप के बयानात देख लीजिए भारत के हवाले से, या फिर वो ममालिक जो बहुत बेहतरीन पार्टनरशिप इंडिया के साथ चाह रहे थे, उन्होंने कैसे अपना वो पूरा प्रोसेस जो है वो स्टॉल कर दिया है। बहुत से ममालिक जो वहाँ इन्वेस्टमेंट करना चाहते थे वो भी रुक गए हैं। ऐसा नहीं है कि वो बिल्कुल ज़ीरो हो गए हैं, आज भी बहुत से ममालिक का हमें इंडिया के साथ गठजोड़ नज़र आता है और उसमें इजराइल ज़ाहिर सर फहरिस्त है। फिर अफ़गानिस्तान के साथ जो वहाँ पे मामलात हैं वो भी हमें नज़र आता है कि कैसे बाकायदा एक नेक्सस चल रहा है। लेकिन आज हम ये डिस्कस करने की कोशिश करेंगे कि ये जो 1 साल है ये कैसा रहा है पाकिस्तान के लिए और ख़ास तौर पे भारत के लिए, कि आज वहाँ के अपने लोग उन पॉलिसीज़ को तनकीद का निशाना बना रहे हैं जिसने भारत को आइसोलेट किया है। आज मोदी सरकार जो कि बीजेपी की एक बड़ी स्ट्रॉन्ग हुकूमत के हमेशा से आपको दावे मिला करते थे, आज नौबत यहाँ तक आ गई है कि उनको एक मेजर डिफीट का सामना करना पड़ता है पार्लियामेंट के अंदर, जब वो औरतों की रिजर्वेशन, औरतों का कोटे के नाम पर एक बिल लेकर आते हैं, लेकिन उसकी आड़ में वो जो डिलिमिटेशंस का मामला है उसको करना चाहते हैं और कैसे वो रिजेक्ट हो जाता है, कैसे वहाँ पर उनको शिकस्त का सामना करना पड़ता है। तो ये जो मोदी सरकार का 1 साल का सफ़र है ये भी बड़ा एक काबिल ज़िक्र है और ये भी बहुत हद तक भारत के लिए सुबकी का बायस बना है। We'll talk more about this. ब्रिगेडियर वकारुल हसन साहब, who's a renowned defense and security analyst, आज हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब फॉर जॉइनिंग मी ऑन वर्ल्ड व्यू। सबसे पहले तो बताइए, पाकिस्तान की सफारती कोशिशें, सफारती कामयाबियाँ, मिलिट्री कामयाबियाँ, 1 साल सेलिब्रेशंस, ये तमाम तर चीज़ें आज हम देख रहे हैं।
بھارت کے لیے وہ بھارت جس کو تمام لوگ جو ہیں اس کے جھوٹ کو سچ تسلیم کر رہے تھے، انٹرنیشنل اس چیز کو دکھا رہا تھا، وہی پورٹرے ہوتا تھا جو بھارت چاہتا تھا، انٹرنیشنل فورمز پہ اس کی بات سنی جا رہی تھی، اور اب وہ حالت ہو گئی ہے کہ ان کا جو وزیر خارجہ ہے ایس جے شنکر، جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جی بڑا سیزنڈ ڈپلومیٹ ہے، اس کی زبان بھی کیسی ہو جاتی ہے، پھر وہ اپنا ایک بل جو ہے وہ پارلیمنٹ سے منظور نہیں کروا سکتے ہیں. ٹرمپ امریکہ کیا ان کے لیے بیان دیتے ہیں، ان کے لیے سال کیسا رہا یہ بھی بتائیے. جی تھینک یو ویری مچ. آئی تھنک تھوڑا سا ذکر ہو جائے مارک کا حق کا، بیکاز میں بڑا ضروری دن وی کم ٹو ڈپلومیسی، کیونکہ ماڈرن وارفیئر میں تین چیزیں بڑی اہم ہیں. ایک تو ایک آپ نے میتھمیٹیکل ملٹری پاور ہے، جو کیلکولیشن ہوتی ہے کتنے جہاز ہیں، کتنے شپ ہیں، کتنی فوج ہے، یعنی یہ ایک فیکٹر ہوتا ہے. اس کے بعد پھر آ جاتا ہے کہ جو فارم آف وارفیئر چل رہا ہے، یہ بڑا ضروری ہے. ٹائم پیپل ڈونٹ انڈرسٹینڈ اسٹریٹجی سے پہلے آپ نے دیکھنا فارم آف وارفیئر کیا ہے. اور پاکستان کا اٹس ویری انٹرسٹنگ کہ 2018 سے وی ور ورکنگ آن اٹ. انٹرسٹنگلی ہمارا اپنا ایک مضمون بھی چھپا تھا 2020 میں، موزائک وارفیئر ملٹی ڈومین بیٹل اسپیس، اور پاکستان شاید 2 سال پہلے اس پہ آلریڈی فوکس تھا. تو اس کا مطلب جب یہ ٹائم آیا تو فارم آف وارفیئر، جس میں ایران نے بھی آئی تھنک بعد میں آئی وڈ سے کاپی کی ہے، جو موزائک وارفیئر کی بات ہو رہی ہے، یہ اڈاپٹڈ تھا 2020 سے، جب چائنا اور انڈیا کا کلیش ہوا تھا لداخ میں اور چیزیں سامنے آئی. پھر یوکرین رشیا وار کو اسٹڈی کیا گیا. تو اس کا مطلب ہے کہ پریکٹیکلی وی ور ایٹ لیسٹ 5 years ahead in form of warfare. پھر آتی بیٹل ہارڈننگ آف دا ملٹری، تو آج کل بڑا ضروری ہے ایکسپیرینس کتنا ہے. ڈسپائٹ کہ یہ وار آن ٹیرر ہم نے لڑی، وار اگینسٹ ٹیررزم لڑی ہے، اس میں پھر نقصانات بھی ہیں، لیکن ایک بیٹل ہارڈننگ ہوئی ہے تینوں فورسز کی، ایئر فورس، نیوی اسپیشل فورسز اور پھر آپ کی راکٹ فورسز، اور آپ نے دیکھا اس طریقے سے رسپانس دیا. تو یہ چیزیں پھر بڑا میٹر کرتی ہیں. وہ آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ جو اورا تھا بیس آن میتھمیٹیکل ماڈل تو ٹھیک ہے، بڑی فوج ہے، لیکن پھر آپ نے دیکھنا ہے کہ فارم آف وارفیئر اینڈ دین یو کم ٹو اسٹریٹجی، اس کو اپلائی کیسے کرتے ہیں. تو آئی تھنک ان تینوں میں پاکستان واز ڈیفینیٹلی ہیڈ. اور مزے کی بات ہے انشاءاللہ وی آر اسٹل ہیڈ. مجھے ابھی دیکھا کہ ایک سیمینار انہوں نے کیا ہے کہ 3 مہینے پہلے انڈین ملٹری نے، اینڈ دے ور ٹاکنگ آف دی ملٹی ڈومین بیٹل اسپیس کیسے لڑی جائے گی. تو ہم تو اللہ کے فضل سے وی آر پروبلی ناؤ موونگ انٹو دی 5th لیٹس سے ڈائمینشن آف وارفیئر جو بھی آگے آئے گی. تو انشاءاللہ اس لحاظ سے بھی سو آئی تھنک دیٹ واز دا بگننگ، جب پاکستان نے بڑا کلیئر ناک آؤٹ پنچ دیا. باقی ٹھیک ہے پوسٹ میں آپ جو مرضی کہانیاں پیش کریں، یو کین یوز بالی ووڈ، یو کین یوز یور ملٹری کمانڈرز بنا کے کنٹروورشل موویز تو وہ بنانے میں اچھے ہیں، وہ مووی تو بن جائے گی، آپریشن سندور کی کامیابی دکھائیں گے وہ اس میں. بس تھوڑا دنیا کو یہ ضرور دیکھیں کہ وائی سعودیز وینٹ ٹو ڈیفینس ایگریمنٹ، وائی انٹائر ویسٹ ایشیا یا ترکیہ میں بہت زیادہ ڈیبیٹ ہوتی ہے کہ وائی پاکستان has become a security stabilizer and security provider. ادھر دیکھیں جو آئی تھنک آبجیکٹیو اینالسٹ ہیں بڑا کلیئرلی جیسے it's پاکستان ون، اور ٹرمپ صاحب بھی بڑی دفعہ ذکر کر چکے ہیں. باقی ٹھیک ہے، جس کو کہتے ہیں غزہ دا میدان ہے، دوبارہ آنا ہے تو آ جائیں. اینڈ وی آر لسننگ سندور 2 ہونا ہے، تو سال تو ہو گیا پورا ویٹ کر رہے. بٹ آئی ڈونٹ تھنک سو نہ انڈیا میں جی، اور دے ہیو another front to manage چائنا کا. It's a very serious front. I don't think so کہ ابھی باقی ریٹورک چلتا رہے گا، بڑھ کے مارتے رہیں گے. اینڈ دین آف کورس ناؤ وی کم ٹو دس ایئر جو ڈپلومیٹک سکسیس کا سال ہے، اور اللہ کے فضل سے پاکستان نے اپنی آئی تھنک اوفینسو آئی وڈ سے اور اسمارٹ ڈپلومیسی کے ذریعے یہاں پہ پہنچایا ہے. اینڈ ناؤ یو آر کنسیڈرڈ ایز سینٹر آف پیس، گلوبل پیس. اچھا، یہ اوبویسلی یہ جو جنگ میں پاکستان کا ثالثی کا کردار ہے، اس سے پہلے ہی پاکستان کو سفارتی کامیابیاں مل چکی تھیں. اس ثالث کے طور پہ ایکٹ کرنے پہ جو انڈین میڈیا ہے، پولیٹیشنز ہیں خاص طور سے، جیسے ہم نے ان کے فورن منسٹر کا بھی ذکر کیا، انہوں نے پاکستان کے لیے جو الفاظ استعمال کیے اس پہ ان کو ہی ان کی اپوزیشن نے یاد کرایا کہ بھائی آپ تو رشیا اور یوکرین کی ثالثی کی بات کرتے تھے، ان کی جنگ رکوانے کے لیے آپ وہاں گئے تھے، تو پھر وہ بھی یہی کام تھا. لیکن مجھے اس پورے سیناریو میں جو ان کی فورن پالیسی رہی ہے وہ اس کی سمجھ میں نہیں آتی. what have they actually achieved out of their foreign policy؟ وہ بھارت جو ایک ٹائم پہ فلسطین کے حق میں بات کیا کرتا تھا، وہاں پہ ہیومن رائٹس کی بات کیا کرتا تھا، آج یہ حالت ہے کہ جی ایران پہ حملہ ہوتا ہے اور ایک دن پہلے ان کا پرائم منسٹر جو ہے وہ اسرائیل کا دورہ کرتا ہے. وہ ایران جس کے بارے میں انڈین پولیٹیشنز آج سوال اٹھاتے ہیں کہ جناب پاکستان کو چھوڑیں، پاکستان سے زیادہ ہمارے ایران کے ساتھ تعلقات ہوتے تھے، پاکستان اور ایران کے تعلقات ہم سے کم تھے. آج ان کے سیاستدان یہ سوال کر رہے ہیں کہ بھئی آپ نے ان تعلقات کو بالکل زیرو کر کے رکھ دیا ہے. سو اس فورن پالیسی سے انہوں نے حاصل کیا کیا ہے؟ I think جو بیسس تھا فورن پالیسی کا دیکھیں، یہ بھی آئی تھنک بڑا ہالو سا تھا. مطلب وی کال اٹ بیسیکلی ٹویٹر ڈپلومیسی اور بالی ووڈ ڈپلومیسی. ایک لاجک ببل میں آپ نے خواہ مخواہ
اچھا جو ویسٹرن آئی تھنک اینالسٹ دے ور آلریڈی 2-3 سال سے کہہ رہے تھے کہ یہ ایک بیسیکلی سلپری ٹائپ اسٹیٹ ہے کم از کم جو اس وقت بی جے پی کی گورنمنٹ ہے اور ریلائبل نہیں ہے. دوسرا بھی لیٹسٹ دیکھیں نا جو برکس کا ہوا ہے یہاں پہ دے آر پریزیڈنٹس آف دا برک دس ایئر اور ایک آئی تھنک ڈپٹی فارن منسٹر کی تھی اور وہاں پہ ایک جوائنٹ اسٹیٹمنٹ نہیں نکل سکا بیکاز دے couldn't take a stand. رشین ناراض ہے بیکاز آپ نے نہیں لیا, امریکن ناراض ہیں جی کہ آپ نے ان کا نہیں لیا, جے شنکر صاحب کہتے ہیں جی کہ یورپین پرابلمز آر ناٹ آور پرابلم اینڈ آل دیٹ. تو وہ ٹھیک ہے ڈائلاگ بازی تک تو ٹھیک ہے بٹ آئی تھنک بائی اینڈ لارج پیپل ہیو ریئلائز کہ ایون جو ان کا کوارڈ بنا تھا انڈیا واز کنسیڈرڈ دی پیپر ٹائگر ان کے ڈیفینس اینالسٹ کہتے ہیں. تو جب آتا ہے ٹائم ایکشن کا تو یہ پیچھے بھی ہٹ جاتے ہیں اور ایک بیسیکلی ایک فیئر فیکٹر ہے کہ جی ملٹی الائنمنٹ کرنی ہے. پھر مینلی آپ نے دیکھا ساری پالیسی جی چاہے اسرائیل کا وزٹ تھا چاہے ابھی گلف میں دے آر ٹرائنگ ٹو ری انٹر اٹ واز بیسیکلی پاکستان اسپیسیفک رہی ہے ان کی کہ پاکستان کو ڈاؤن کرنے کے لیے جس طرح بھی آپ نے مینشن کیا ڈائلاگ تو وہ پھر یو کانٹ بیکم اے گلوبل پلیئر. جب کہتے ہیں پاکستان جس طریقے سے آئی تھنک وٹ ایور ریسورسز وی ہیڈ پھر آپ نے دیکھا جو بیلنسنگ کی ہے چائنا ہے رشین فیڈریشن ہے یو ایس اینڈ دین ایران اور پھر گلف اسٹیٹ بڑا مشکل تھا آئی تھنک ان 5 پاور بلاکس میں بیلنس رکھنا اس کو لے کے پھر آگے اتنا چلے کہ دین ایوری باڈی ریلائز آف ٹرسٹ. دیکھیں نا ایرانیوں کا امریکنز کا روزانہ ذکر ہوتا ہے. تو آئی تھنک دیٹس ویئر آئی تھنک ڈپلومیسی نے بڑا گین کیا ہے اور ان کی اپوزیشن ریلی ان کو لتاڑ رہی ہے کہ جی آپ دھرندر بناتے رہے اور آپ کو انہوں نے بندر بنا دیا. دس از واٹ دی اپوزیشن از سیئنگ. سو آئی تھنک دس از دے ہیو ٹو لرن سم تھنگ انٹو اٹ. لیکن چونکہ اٹ از مسلم ہیٹ بیسڈ ہے اور اتنے آئی وڈ سے کہ منہ سے کیا نکل جائے منافق ہیں کہ ایک طرف گلف عرب اسٹیٹ سے پورا فائدہ اٹھاتے ہیں وہاں پہ ان کو مندر بھی بنانے کی اجازت ہے اور اندر جو ہے ناطقہ بند کیا مسلم. کبھی پورا الیکشن دیکھ لیں ویسٹ بنگال کا ہو بہار کا سارا مسلم ہیٹ پہ لڑ رہے ہیں اور لڑا جا رہا ہے. So I think that's where they are exposed. تو یہ جو الفاظ ہیں جو فرسٹریشن میں نکلتے ہیں this is I think born out of frustration. کبھی کرنے کو ہے کچھ نہیں ہے you are totally isolated side line پہ پڑے ہوئے ہیں اور پاکستان جس کو آپ isolate کرنا چاہتے تھے it is not only in the limelight but center of global diplomacy. اور انشاءاللہ اگلا بھی جب بھی I think راؤنڈ ہوتا ہے پاکستان will be playing a critical role. باقی جو چیزیں انشاءاللہ پیس کی طرف جائیں گی because ابھی جو environment it doesn't support the war. صحیح. اچھا یہ جو اب پوری دنیا کے اندر یہ جو جنگیں چل رہی ہیں ہم جس میں ہمیشہ سے یونائٹڈ نیشنز کے کردار پہ بڑی تنقید بھی کرتے ہیں کہ جی جنگیں رکوانا تھا اپنے ریزولوشن کی طرف لے کر جانا تھا ملکوں کے معاملات کو لیکن وہاں پہ وہ ناکام نظر آیا. چاہے وہ رشیا اور یوکرین کی جنگ ہے وہ بھی آج تک جاری ہے. فلسطین اور اسرائیل کا معاملہ ہے اس پہ کچھ نہیں ہو سکا. پھر اب یہ ایران کی جنگ کا معاملہ ہے اور اس سے پہلے جو کشمیر ڈسپیوٹ ہے. کشمیر کی میں اس لیے بات کر رہی ہوں کہ ایک طرف تو یس وہ تمام تر چیزیں جو کہ خاص طور سے مارکہ حق کے بعد انڈیا کے حوالے سے اتنی منظر عام پر نہیں آتی تھی وہ آ رہی ہیں. پہلگام فالس فلیگ آپریشن وہاں پہ انڈین جو مظالم ہیں کشمیریوں کے اوپر وہ زیادہ ہو گئے. اب آپ کو زیادہ رپورٹس نظر آتی ہیں 2000 کشمیریوں کو غیر قانونی طور پہ جی گرفتار کر لیا. وہاں پہ مسلمانوں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے. وہ جو کام وہاں پہ نیتن یاہو کر رہا ہے سیٹلرز کو لا رہا ہے وہاں بستیوں پہ بستیاں کی بن رہی ہیں اسی طریقے سے سیٹلمنٹس وہاں کشمیر میں کام شروع ہو گیا ہے. یہ بتائیے اس پہ بھی کوئی آپ کو پیش رفت نظر آتی ہے آنے والے دنوں میں جہاں بہت سے معاملات میں انڈین سبکی ہو رہی ہے اس کی طرف کوئی توجہ پھر کیوں نہیں دیتا؟ I think اس میں تو انٹرنیشنل سسٹم میں ہمیشہ کہا تھا کہ ایک ہپوکریسی ہے پاور پلے ہے اسپیشلی جب سپر پاورز ان کا انٹرسٹ انوالو تو وہ بالکل ایک سائڈ پہ ہو جاتے ہیں یا سائڈ لے لیتے ہیں. لائک غزہ میں اتنا ظلم ہوا ہے پھر کشمیر کا آئی تھنک سب سے پرانا جو یو این آبزرور مشن ہے کشمیر میں 1948 سے بیٹھے ہیں اور دس از ون ایجنڈا جس میں گلوبل پیس خطرے پہ ہے. اٹس اے نیوکلیئر فلیش پوائنٹ اور ابھی بھی آپ نے دیکھا ہے کہ الٹیمیٹلی کشمیر کے اوپر ہی ساری جھڑپ بھی اسی طرف ہوئی وہیں ان کے جہاز بھی گرے اور فوکس وہی تھا. پہلگام کا بھی انڈیا نے جو بھی لنک اس کو کشمیر سے کیا. تو یہ تو آئی تھنک ایک بڑی آئی وڈ سے گراؤنڈ ریالٹی ہے. لیکن میرے خیال میں ابھی جو انوائرمنٹ جس میں پاکستان کو اسپیس ملی ہے چاہے وہ انڈس واٹر ٹریٹی ہو جب پاکستان کے پرنسپل سٹانس ہے یا کشمیر ہو یہ دیر آئی تھنک دیر یا بدید اٹ ہیز ٹو بی ریزالوڈ بیکاز انڈیا کے اندر ابھی جو انوائرمنٹ بن رہی ہے آئی تھنک دے آر ایکچولی میرے حساب میں تو ود ان نیکسٹ 5 ایئر اور دے آر ہیڈنگ انٹو اے سیریس کرائسس. جو پولیٹیکل پولرائزیشن ہے جس طریقے سے مسلمانوں کو آسٹراسائز اور کشمیری شامل ہے اس میں ڈسپائٹ کہ دے آر ان آکوپائڈ ٹیریٹری اور بالکل نیو نازی ایجنڈا ہے جس میں ان کے بزنسز ہیں ان کے علاوہ ان کا بچوں کو آپ دیکھیں کس طریقے تنگ کیا جاتا ہے یونیورسٹی میں جب وہ جاتے ہیں باہر بھی یہاں بھی ایون ترکیہ میں جو کشمیری ہے آکوپائڈ کشمیر سے وہ بڑا سکیئر رہتے ہیں یہاں پہ ان کی سرویلنس ہوتی ہے اینڈ دین دے رپورٹ اور پیچھے گھروں میں تنگ کیا جاتا ہے. تو آئی تھنک الٹیمیٹلی بیکاز یہ موومنٹس جو ہے ٹھیک ہے ان میں ڈپ آ سکتی ہے بٹ دیز آر یو نو
یہ موومنٹس جو ہے انہوں نے آگے چلنا ہوتا ہے، اپنے آئی تھنک لاجیکل کنکلوژن کی طرف جانا ہے، اور پاکستان کا بڑا اسٹرانگ کیس ہے کشمیریوں کا. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے ابھی اسپیشلی جو نیا الائنس بن رہا ہے مڈل ایسٹ میں، جس میں پاکستان کا سینٹرل رول ہے، تو ایک پاکستان کو ڈپلومیٹک ملٹری اکنامک پاور انشاءاللہ ملے گی، اینڈ دین آف کورس وی کین ریزالو دیز پرابلمس. صحیح. ایک آخری سوال، یہ جو بھی کچھ دنوں پہلے ہی پارلیمنٹ میں ڈیفیٹ ہوئی ہے مودی حکومت کو، ذرا اس پہ روشنی ڈالیے گا کہ اگر واقعی اتنی سنسیریٹی تھی، واقعی خواتین کی نشستیں بڑھانی تھیں، تو پھر اس کو یہ ڈیلیمیٹیشن سے جوڑنے کی کیا ضرورت تھی؟ اور یہ ڈیفیٹ کیا کبھی مودی سرکار نے اپنے خوابوں میں بھی سوچی ہوگی کہ جی یہ ہو سکتا ہے ہمارے ساتھ؟ یہ دیکھیں ابھی لاسٹ جو الیکشن بھی ہوا تھا لوک سبھا کا، اس میں بھی جو تھا جی 400 پار تو پھر نہیں ہوا تھا. They had to go into a coalition. تو ایک تو آر ایس ایس کو پش بیک ہے، ڈسپائٹ کے بھی الیکشن کمیشن بھی آپ نے دیکھا ہے پوری مشینری لگائی ہوئی. یہ بیسیکلی ڈھکوسلا تھا، اور بعد میں آپ یاد دیکھا ہے مودی صاحب آنسو بہا رہے تھے جی کہ جو ہے خواتین کا جو بل تھا. حالانکہ یہ تو آئی تھنک جو خواتین کی سیٹوں والا تو آلریڈی ہو چکا ہے، آئی تھنک 2-3 سال پہلے اس پہ سارا ووٹنگ بھی ہوئی تھی، اینڈ دیٹ بیکیم پارٹ آف دا پروسیس. تو یہ صرف اس کو بیسیکلی ڈو ٹیل کر کے، بیکاز اصل میں ڈیلیمیٹیشن کرنی جس میں ساؤتھ انڈیا پورا کھڑا ہوا ہے. بالکل. آئی تھنک دے ول ایون گو اپ ٹو، انہوں نے تھریٹن کیا ہے ایم کے اسٹالن تو بریک اپ کر دیں گے انڈیا کو. پھر ٹھیک ہے، بیکاز وہ کہتے ہیں آپ پنش کر رہے ہیں، اوپر والے آپ کے بیمارو اسٹیٹس ہیں وہاں پہ اگر آبادیاں بڑھ رہی ہیں اور اکانومی بری حالت میں، اور ساؤتھ والے تھوڑا کنٹرول کر کے چل رہے ہیں، تو ہمیں پھر آپ پنش کریں گے. جنہوں نے اچھا کام کیا ہے، جنہوں نے ویلفیئر پروجیکٹ شروع کیا آبادی کنٹرول کی، ان کو سزا دے رہے ہیں. جی جی بالکل. تو I think this is a huge shock to Modi and BJP. And let's see ابھی results جو آنے ویسٹ بنگال میں بھی انٹرسٹنگ سچویشن ہے، 2 دن پتہ چل جائے گا کہ بی جے پی کہاں پہ کھڑی ہے. صحیح. بریگیڈیئر وقار الحسن صاحب، تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می آن ورلڈ ویو. ویل ٹیک اے شارٹ بریک ہے، بریک سے واپس آئیں گے تو آپ دیکھ سکیں گے ہمارا ایڈیٹوریل سعدیہ اسٹیک. دو 2026 میں دنیا ایک بار پھر غیر یقینی حالات سے گزر رہی ہے. مشرق وسطیٰ میں ایران کے ساتھ جنگ اور مغرب میں پرانے اتحادیوں کے درمیان بڑھتی دوریاں. اسی پس منظر میں برطانیہ کے بادشاہ کنگ چارلز III ایک اہم سرکاری دورے پر امریکہ پہنچے ہیں. یہ دورہ صرف رسمی نہیں بلکہ سفارتی لحاظ سے نہایت حساس ہے، کیونکہ ایک طرف امریکہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی قیادت میں ایران کے خلاف جنگ میں مصروف ہے، تو دوسری طرف برطانیہ کی حکومت اس جنگ میں مکمل ساتھ دینے سے ہچکچا رہی ہے. رپورٹس کے مطابق دونوں ممالک کے درمیان ایران جنگ کے معاملے پر واضح اختلافات سامنے آئے ہیں. کبھی اسپیشل ریلیشن شپ کہلانے والا یہ اتحاد آج دباؤ کا شکار ہے. ماہرین کے مطابق یہ کشیدگی 1956 کے سویس کرائسس کے بعد سب سے زیادہ سنگین سمجھی جا رہی ہے. کنگ چارلز نے امریکی کانگریس سے خطاب کیا، جہاں انہوں نے براہ راست سیاست سے گریز کرتے ہوئے امن، شراکت داری اور مشترکہ اقدار پر زور دیا. یہ ایک واضح پیغام تھا کہ اختلافات کے باوجود تعلقات کو مکمل طور پر ٹوٹنے نہیں دیا جا سکتا. دلچسپ بات یہ ہے کہ جہاں سیاسی قیادت کے درمیان تناؤ موجود ہے، وہیں شاہی سفارتکاری ایک پل کا کردار ادا کر رہی ہے. ماہرین کے مطابق یہ دورہ فوری طور پر اختلافات ختم نہیں کرے گا، لیکن عوامی اور تاریخی تعلقات کو زندہ رکھنے میں مدد دے گا. لیکن سوال یہ ہے، کیا یہ صرف ایک علامتی دورہ ہے یا واقعی برطانیہ اور امریکہ کے تعلقات ایک نئے دور میں داخل ہو رہے ہیں؟ ایران جنگ نے مغربی اتحاد کو تقسیم کر دیا ہے. امریکہ جارحانہ پالیسی پر قائم ہے، جبکہ یورپی اتحادی بشمول برطانیہ محتاط رویہ اختیار کیے ہوئے ہے. یہی وجہ ہے کہ بعض ناقدین نے اس دورے کو غلط وقت پر ہونے والا دورہ بھی قرار دیا ہے. تاریخ ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ عالمی تعلقات کبھی مستقل نہیں ہوتے، کبھی قریبی اتحادی بھی دور ہو جاتے ہیں اور کبھی اختلافات کے باوجود رشتے قائم رہتے ہیں. کنگ چارلز کا یہ دورہ بھی شاید اسی کشمکش کی ایک جھلک ہے. جہاں سیاست اور سفارتکاری کے درمیان توازن قائم رکھنے کی کوشش جاری ہے، اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ دورہ تعلقات کو بچا لے گا یا یہ ایک نئے عالمی نظام کی شروعات ہے.
That's all for tonight. Good night and Allah Hafiz. दुरुस्त हर वक्त बार वक्त